अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल वेयर्ड वे। कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और हमारे हक में दुआ कीजिए। आज की कहानी हमें एक ड्राइवर ने भेजी है जो कि कार्गो का ड्राइवर है। ये वाक़या दौरान ड्राइविंग उसके साथ पेश आया। वो कहता है कि ये कहानी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आप लोग ज़रा हेडफोन लगा कर सुनिएगा। तो कहानी मैं शुरू करती हूँ उन्हीं की ज़बानी। वो कहते हैं, मेरा नाम उमैर है। मैं एक कंपनी में एज अ ड्राइवर जॉब करता था। कंपनी वालों का माल शहर से दूसरे शहर ले जाता था। फैसलाबाद में कंपनी थी। उस दिन भी कंपनी का माल लोड हो रहा था और हमें कोयटा सामान लेकर जाना था। कार्गो चूँकि एक आम ट्रक नहीं होता, आम ट्रक से कहीं गुना बड़ा होता है और इसके ड्राइवर भी बहुत एक्सपर्ट होते हैं। इस ट्रक को चलाना आम ड्राइवर के बस की बात नहीं होती। तो दो ड्राइवर एट अ टाइम साथ जाते हैं। आधा रास्ता एक ड्राइवर और आधा रास्ता दूसरा ड्राइवर ड्राइविंग करता है। तो मेरे भी ऐसा ही मामला था कि मेरे साथ दो ड्राइवर, एक मैं और एक मेरा साथी था। उस दिन कंपनी को माल जल्दी पहुंचाना था एक दिन के अंदर, यानी 24 घंटे में। तो उन लोगों ने माल लोड करवा दिया और मुझे बुला लिया कि ट्रक लेकर जाना है कोयटा यानी बलूचिस्तान। अब मैं अपने साथी ड्राइवर का इंतज़ार कर रहा था कि वो भी जल्दी से आ जाए ताकि हम लोग अपना ट्रक जल्द अज जल्द निकालें। लेकिन थोड़ी देर के बाद उसकी बीवी का फ़ोन आया कि जाहिद की तबीयत तो बहुत ज़्यादा ख़राब है, उन्हें 104 बुखार चढ़ गया है, वो नहीं आ सकते। अब मैं बहुत ज़्यादा परेशान था कि अब मैं जाहिद के बदले किसको लेकर जाऊं, चूँकि कोई और ड्राइवर अवेलेबल नहीं था। उधर से कंपनी वाले बहुत शोर कर रहे थे कि ट्रक जल्द से जल्द निकालो, माल वक्त पे पहुंचाना, वरना हमें फ़ाइन हो जाएगा। अब बहुत सोच विचार के बाद चारों तरफ नज़रें दौड़ाई कि कोई ड्राइवर मिल जाए, लेकिन ऐसा ना हो सका। नागहां चाहते हुए भी मुझे अकेले ही अपना ट्रक निकालना पड़ा, चूँकि मैं अंदरूनी तौर पर बहुत ज़्यादा बहादुर नहीं था, एक आम सा लड़का था। बहुत ज़्यादा बहादुरी मेरे अंदर नहीं थी। अकेले ये मेरा पहला सफ़र था और मैं तो पहले से ही खौफज़दा हो गया था, लेकिन हिम्मत की और मैं ट्रक ले गया। अब ट्रक मेरा जा रहा है और मैं रास्ते पर लेकर जा रहा हूँ। शाम के टाइम सफ़र शुरू किया था। रास्ते में एक जगह ढाबा आया जहाँ मैंने खाना पीना किया। बाकी ट्रक वाले भी वहाँ पे उतरे और खाना पीना किया और 1 घंटा आराम करके मैं चल पड़ा। अब ये रास्ता काफ़ी ख़तरनाक था जिस पर मुझे सफ़र करना था। रात काफ़ी गहरी चुकी थी, तकरीबन 1 बजे का टाइम था। उधर से कंपनी वाले भी फ़ोन कर रहे थे कि माल हर हाल में वक्त पर पहुंचा देना। बहुत ज़्यादा मुझ पर प्रेशर था। तो खैर मैं चले जा रहा था। रास्ते में बहुत ज़्यादा घुप अंधेरा आ गया, यानी आबादी से निकलकर ट्रक घने जंगल की तरफ रवां दवा था। दोनों तरफ जंगल ही जंगल था और सुनसान सड़क। शिद्दत की सर्दी भी पड़ रही थी, लेकिन मैं हिम्मत करके ट्रक चला रहा था और दिल ही दिल में ये दुआ कर रहा था कि कोई जंगली जानवर आके हमला ना कर दे तो मैं बच जाऊं। बस यही परेशानी थी। लेकिन अभी चूँकि बहुत ज़्यादा ठंड थी और रात भी गहरी हो चुकी थी, पूरी रोड सन्नाटा था, स्या अंधेरा था। तो मेरी हेडलाइट जैसे ही सामने पड़ी तो मैंने देखा कि कोई अजीब सी चीज़ सामने खड़ी है। मैंने हॉर्न दिया तो उसने जैसे पीछे मुड़कर देखा तो कोई अजीब सी चीज़ थी जिसने अपना सर उतार कर अपने हाथ में ले लिया और मुझे देखने लगा। मैंने जैसे ही गौर किया तो मुझे महसूस हुआ कि ये तो सरकटा है। अब तो वैसे ही पहले से मैं डरा हुआ था और खौफ के मारे मेरा तो बहुत ज़्यादा हाल बुरा था।
خیر میں نے اپنا ٹرک نہیں روکا اور ٹرک چلاتا رہا۔ اب وہ سرکٹا میرے پیچھے لگ گیا اور مجھے باقاعدہ نام سے آوازیں دے رہا تھا کہ زبیر رکو، زبیر رکو۔ اب میں پریشان تھا کہ اس کو میرا نام کیسے پتہ چل گیا۔ جیسے میری سائیڈ میرر پہ نظر پڑی تو میں نے دیکھا کہ وہ سرکٹا میرے ٹرک کی رفتار سے ہی بھاگتا ہوا میرے پیچھے آ رہا ہے۔ کبھی وہ اپنا سر اپنے شولڈر پر رکھ لیتا اور کبھی وہ سر ہاتھ میں لے کے لمبا ہاتھ کر کے میرے سائیڈ میرر تک لے آتا اور مجھے آواز دیتا کہ زبیر ٹھہر جاؤ ورنہ تمہاری خیر نہیں۔ اتنا خوف تھا مجھے کہ ایک تو سناٹا تھا، کوئی رونق نہیں تھی اس روڈ پہ، اوپر سے سردی اس قدر شدید تھی جو ہڈیوں میں گھسی جا رہی تھی، اوپر سے یہ سرکٹا میرے پیچھے لگ چکا تھا۔ اب تو میرے کانوں سے ایسے نکل رہا تھا دھواں سردی میں بھی، جیسے میرے کانوں میں کسی نے آگ ڈال دی ہو، کیونکہ وہ بہت زور سے مجھے آواز دے رہا تھا۔ میری زبان بالکل حرکت نہیں کر رہی تھی، لیکن میں نے ٹرک چلانا نہیں چھوڑا کہ ٹرک چلاتا رہوں گا تو میں بچا رہوں گا، ورنہ یہ جانے ٹرک کے اندر آ کے مجھے کیا سے کیا کر دے۔ اتنا خوف کہ میں بتا بھی نہیں سکتا اس وقت جو میرے ساتھ بیت رہی تھی، یہ تو الفاظ میں بیان ہی کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ خیر وہ لوگ باز نہیں آیا اور میرے پیچھے بھاگتا رہا۔ سائیڈ میرر پہ جب بھی نظر پڑتی تو اس کا اتنا لمبا ہاتھ، وہ دور ہوتا دھڑ اس کا، اور لمبا ہاتھ سر لے کے بالکل سائیڈ میرر کے پاس آ کے کہتا زبیر رکو ورنہ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اب تو میری سانسیں ہی اٹک گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ اب تو بس میری سانس نکل جائے گی، میری موت مجھے سامنے نظر آ رہی تھی، بالکل میں مرنے کے قریب تھا۔ سوچا مرنے سے پہلے کلمہ طیبہ ہی پڑھ لیتا ہوں۔ جیسے ہی میں نے کلمہ طیبہ کا ورد کیا تو میں نے دیکھا کہ وہ سر ایک جھٹکے سے پیچھے چلا گیا، اور وہ سائیڈ میرر سے جیسے ہی میری نظر پڑی تو وہ سرکٹا کافی دور مجھے محسوس ہوا۔ اب میں نے دل میں خیال کیا کہ یہ تو کلام الہی کی برکت ہے جس کی وجہ سے اس کی رفتار تھوڑی کم ہو گئی۔ اب میں نے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا اور آیت الکرسی کا بھی ورد شروع کر دیا، اور میرے ٹرک میں LED لگی ہوئی تھی جس میں میں نے قرآنی آیات کا چینل کھولا اور اونچی آواز میں قرآنی آیات چلا دی۔ اب رات اس طرح، پوری رات اسی طرح گزری۔ اب مجھے کوئی ڈر خوف نہیں تھا، قرآن پاک کی تلاوت اور قرآن پاک کی طاقت میرے ساتھ تھی۔ میں نے بڑے آرام سے سفر طے کیا اور صبح کو اپنی منزل مقصود پر پہنچ گیا، اور جا کر ساتھی کو جو یہ قصہ سنایا تو انہوں نے کہا کہ شکر کرو کہ تم بچ گئے۔ وہ روڈ